अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम ऐसे इस्लामिक मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जो इस वक्त ना सिर्फ जनूबी एशिया बल्कि दुनिया भर की तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है। सवाल ये है कि क्या वाकई इस मुल्क में एक नई जंग का आगाज़ हो चुका है? क्या पाकिस्तान और भारत एक बार फिर मुकम्मल जंग करने जा रहे हैं? आखिर ये कुशीदगी क्यों पैदा हुई? किसने पहल की? इस जंग के पीछे असल कहानी क्या है? भारत पाकिस्तान से क्यों डरता है? और सबसे अहम सवाल, इसका अंजाम क्या होगा? इन सवालात के गिर्द घूमती आज की वीडियो में हम आपको ऐसी हकाइक दिखाने जा रहे हैं जो शायद मीडिया की नज़रों से ओझल हों मगर ज़मीनी हकाइक पर मबनी हैं। आज हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान की, जो एक एटमी ताकत है और जिसके इर्द गिर्द हालात दिन ब दिन बिगड़ते जा रहे हैं। पाकिस्तान, जिसका पूरा नेम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, दुनिया का वाहिद मुल्क है जो इस्लाम के नाम पर वजूद में आया। ये एक इस्लामी जमहूरियत है जहाँ इस्लाम को रियासी निज़ाम की बुनियाद पर माना जाता है। पाकिस्तान की आबादी 2025 के मुताबिक तकरीबन 25 करोड़ है, जो इसे दुनिया का 5वां सबसे आबादी वाला मुल्क बनाती है। इसका कुल रकबा 9,13,881 मुरब्बा किलोमीटर है, जिसके साथ पाकिस्तान दुनिया के रकबे के लिहाज से 33वें नंबर पर आता है। इस्लामाबाद पाकिस्तान का मौजूदा दारुल हुकूमत है, जिसकी मौजूदा आबादी तकरीबन 13 लाख है। इस्लामाबाद को इसकी सफाई, खूबसूरती और सिक्योरिटी की वजह से दुनिया के खूबसूरत तरीन दारुल हुकूमतों में शुमार किया जाता है। ये शहर पाकिस्तान का सियासी और इंतज़ामी मरकज़ है और हर साल यहाँ लाखों सियाह आते हैं, जिन्हें यहाँ का सरसब्ज माहौल और पुरअमन फ़िज़ा बहुत पसंद आती है। इस्लामाबाद की सबसे मशहूर मस्जिद फैसल मस्जिद है, जो सऊदी शाह फैसल बिन अब्दुल अजीज की माली मावनत से तामीर की गई और 1986 में मुकम्मल हुई। ये मस्जिद पाकिस्तान की सबसे बड़ी और दुनिया की बड़ी मसाजिद में शुमार होती है, जिसमें तकरीबन 1 लाख अफराद बैक वक्त नमाज अदा कर सकते हैं। इस्लामाबाद में वाक़ इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पाकिस्तान का जदीद तरीन और सबसे बड़ा हवाई अड्डा समझा जाता है, जो 2018 में खोला गया था और बैनुल अक़वामी मियार की तमाम सहूलियात से लैस है। ये एयरपोर्ट मुल्की और गैर मुल्की सियाहों के लिए इस्लामाबाद का अहम दाखिली दरवाज़ा है। अगर पाकिस्तान की सरहदों की बात की जाए तो मशरक़ में भारत, मग़रिब में अफ़गानिस्तान और ईरान, शुमाल में चीन, जबकि जनूब में बैर अरब इसकी बहरी हदूद है। भारत के साथ पाकिस्तान की सरहद तकरीबन 3,233 किलोमीटर तवील है और ये दुनिया के मुतनाज़ तरीन बॉर्डर में शुमार होती है। अब हम आते हैं उन हक़ाइक़ की जानिब जो इस वक्त सबसे ज़्यादा तशवीश का बायस बने हुई हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान और भारत के दरमियान हालिया फौजी कुशीदगी की। ये कुशीदगी उस वक्त शिद्दत इख्तियार कर गई जब अप्रैल 2025 में मकबूजा कश्मीर के पुलवामा जैसे इलाके में एक धमाका हुआ, जिसमें दर्जनों फौजी हलाक हुए। भारतीय हुकूमत ने फौरी तौर पर इसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगा दिया, बगैर किसी तफ्तीश के और बगैर किसी तहकीक के और मीडिया में इश्ताल अंग्रेजी की आग भड़काई गई। इसके जवाब में भारत ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर शदीद बमबारी शुरू कर दी और पाकिस्तान की तरफ से भी ज़बरदस्त जवाब दिया गया। इस जंग को बनियानुल बरसूस का नाम दिया गया। जंग का आगाज़ एक महदूद सरहदी झड़प से हुआ, लेकिन देखते ही देखते ये आग पूरी लाइन ऑफ कंट्रोल पर फैल गई। भारत ने सबसे पहला हमला आज़ाद कश्मीर के नीलम सेक्टर पर किया, जहां शदीद तोपखाने से गोलाबारी की गई। इसके साथ साथ चकोठी, तत्ता पानी और बाग के इलाकों को निशाना बनाया गया। भारत की जानिब से ड्रोन और आर्टिलरी के जरिए अहम पोस्टों पर हमले किए गए, जिनका मकसद पाकिस्तान दिफाई लाइन को कमज़ोर करना था। लेकिन पाकिस्तान ने ऑपरेशन के तहत एक ज़बरदस्त और मुंज़म जवाब दिया। पाक फ़िज़ाइये ने फौरी कार्रवाई करते हुए रजौड़ी, पौंछ और कपोड़ा में दुश्मन की चौकियों को निशाना बनाया, जिनमें कई भारतीय तंसीबात तबाह हो गईं। साथ ही साथ रावलाकोट सेक्टर से पाकिस्तानी स्पेशल फोर्स ने सरहद पार करके दुश्मन की सप्लाई लाइन को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में भारतीय अफवाज को पीछे हटने पर मजबूर होना पड़ा। बहरी पाकिस्तान ने भी अलर्ट जारी किया और बहरे अरब में अपनी मौजूदगी मजबूत कर ली, ताकि दुश्मन की किसी किस्म की बहरी चालाकी ना दिखा सके। ये झड़पें महज फौजी नौइयत की न थी, बल्कि एक नफ्सियाती जंग भी थी, जिसमें पाकिस्तान ने दुश्मन को ये बावरा कराया अगर वो मुकम्मल जंग की तरफ बढ़ा तो जवाब नाकाबिले बर्दाश्त होगा। अब सवाल ये है कि ये जंग मुकम्मल जंग में क्यों नहीं बदली?
ماہرین کہتے ہیں کہ دونوں ممالک کے پاس ایٹمی طاقت موجود ہے، اس لیے دونوں طرف ایک اعلانیہ جنگ کا سلسلہ جاری ہے جس میں سائبر وار، ڈرون حملے، سرحدی جھڑپیں اور نفسیاتی جنگ شامل ہیں۔ اس جنگ میں ایک بڑا اور حیران کن موڑ اس وقت آیا پاکستان فضائیہ نے بھارت کے جدید ترین جنگی طیارے رفائل کو مار گرایا۔ یہ وہی رفائل ہے جسے بھارت نے فرانس سے ڈیزلٹ ایویشن کمپنی سے خریدا۔ ہر ایک رفائل طیارے کی لاگت تقریباً 24 کروڑ ڈالر ہے، تقریباً پاکستانی روپیوں میں 7 ارب روپے بنتے ہیں، اور بھارت نے 36 طیارے خریدے تھے۔ رفائل کو بھارت نے گیم چینجر قرار دیا تھا کیونکہ یہ جدید ترین ایویانکس، BVR میزائل اور ریڈار ایویژن ٹیکنالوجی سے لیس ہے، مگر جنگی مہارت اور اللہ کے فضل سے پاک فضائیہ نے دشمن کو یہ امید بھی خاک میں ملا دی۔ پاکستانی JF-70 تھنڈر بلاک 3 طیاروں نے جدید ریڈار اور AIM-132 میزائل کی مدد سے ایک نہیں بلکہ 2 رفائل طیارے نشانہ بنائے، ایک آزاد کشمیر کی فضائی حدود میں اور دوسرا سیالکوٹ کے قریب پاکستانی حدود کی خلاف ورزی کرتے ہوئے۔ یہ واقعہ نہ صرف پاکستانی عوام کے لیے فخر کا باعث بنا بلکہ عالمی میڈیا پر بھی نمایاں رہا، کیونکہ ایک سستا اور مقامی طور پر تیار کردہ JF-70 دنیا کے مہنگے ترین لڑاکا طیارے کو گرانے میں کامیاب ہوا۔ اس واقعے نے ثابت کر دیا کہ جنگ صرف ٹیکنالوجی سے نہیں جیتی جاتی بلکہ مہارت، حکمت عملی اور جذبے سے بھی دشمن کو زیر کیا جا سکتا ہے۔ اگر ہم پاکستان کی فوج پر نظر ڈالیں تو یہ دنیا کی 6ٹھی سب سے بڑی فوج ہے، جس میں تقریباً 6 لاکھ سے زائد ایکٹیو اہلکار اور لاکھوں ریزرو فورس شامل ہیں۔ اس فورس کی خاص بات اس کی ایلائٹ 4 SSG ہے، جسے دنیا بھر میں خطرناک ترین فورسز میں شامل کیا جاتا ہے۔ پاکستان کی فضائیہ بھی کسی سے کم نہیں۔ پاک فضائیہ کے پاس ایسے جنگی طیارے ہیں جو دشمن کے دل میں خوف بٹھا دیتے ہیں۔ ان کی سیر فہرست JF-70 تھنڈر جو چین کے ساتھ مل کر تیار کیا گیا اور جدید ہتھیاروں اور ریڈار سسٹم سے لیس ہے۔ اس کے علاوہ فیلکون F-60 بھی فضائی دفاع میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، جبکہ میراج طیارے خاص آپریشن کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ میزائل ٹیکنالوجی میں پاکستان خود کفیل ہو چکا ہے، جن میں شاہین، غوری، نصر اور بابر جیسے میزائل پاکستان کے پاس موجود ہیں جو بھارت کے کسی بھی شہر کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ان ہتھیاروں کی موجودگی ہی دشمن کو حملے سے پہلے 10 بار سوچنے پر مجبور کرتی ہے۔ اس سب کے ساتھ ساتھ ہم نظر ڈالتے ہیں پاکستان کے 2 اہم شہروں پر جن کا تذکرہ کیے بغیر یہ ویڈیو نامکمل ہے۔ پہلا شہر لاہور، جو پاکستان کا ثقافتی، ادبی اور تعلیمی مرکز ہے۔ یہ شہر مغلیہ دور کی یادگاروں جیسے بادشاہی مسجد، شاہی قلعہ اور شالیمار باغ کا حامل ہے۔ لاہور کی فضا میں ایک الگ ہی رنگ، مہک اور مزاج ہے۔ دوسرا شہر، اہم شہر کراچی ہے، جو پاکستان کا معاشی دارالحکومت کہلاتا ہے۔ یہ شہر بندرگاہ، انڈسٹری اور مالیاتی اداروں کا گڑھ ہے اور پاکستان کی معیشت کا 60% حصہ یہاں سے چلتا ہے۔ پاکستان اپنے ذائقے دار اور خوشبو کھانوں کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہے۔ یہاں کے مقبول ترین کھانوں میں بریانی، نہاری، حلیم، چکن کڑھائی، کباب، پائے اور سجی شامل ہیں، جبکہ میٹھے میں جلیبی، گلاب جامن، رس ملائی اور سویاں ہر دل عزیز ہیں۔ پاکستان کا قومی کھانا نہاری ہے، جو خاص طور پر ناشتے میں کھائی جاتی ہے اور بہت پسند کی جاتی ہے۔ ملک کا قومی کھیل ہاکی ہے، جس میں پاکستان نے ماضی میں کئی عالمی اعزازات حاصل کیے ہیں، اگرچہ کرکٹ آج کل مقبول زیادہ ہے۔ قومی درخت دیودار ہے، جو زیادہ تر شمالی علاقہ جات میں پایا جاتا ہے اور اپنی مضبوطی اور خوبصورتی کے لیے مشہور ہے۔ پاکستان کا قومی جانور مارخور ہے، جو پہاڑی علاقوں میں پایا جاتا ہے اور اپنی لمبی مڑی ہوئی سینگوں کی وجہ سے منفرد پہچان رکھتا ہے۔ مارخور اب دنیا بھر میں ایک نایاب اور تحفہ یافتہ جانور سمجھا جاتا ہے اور یہ پاکستان کے پہاڑی حسن اور قدرتی حیات کی نمائندگی کرتا ہے۔ آخر میں ہم بات کرتے ہیں پاکستان کے موجودہ وزیر اعظم کی، جو 2025 میں ملک کے سربراہ ہیں۔ شہباز شریف اپنے انتظامی صلاحیت، ترقیاتی منصوبوں اور غیر معمولی رفتار سے کام کرنے کی پہچان رکھتے ہیں۔ انہوں نے ملکی معیشت کو سنبھالنے کے لیے کئی اقدامات کیے، جن میں چین کے ساتھ CPEC منصوبے کو ایک نئی جہت دیا۔ سعودی عرب اور ترکی کے ساتھ اقتصادی تعلقات کو فروغ دینا شامل ہے۔ ان کا ویژن پاکستان کو ایک معاشی طاقت بنانے کا ہے اور سفارتی سطح پر بھی انہوں نے عالمی سطح پر پاکستان کا موقف بھرپور انداز میں پیش کیا۔ دوستو، یہ تھی آج کی ہماری دلچسپ ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔